बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास। आपके साथ है नाज़रीन ग्रामी। आज के इस व्लॉग में मैं बात करूंगी मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, अब उनकी जानिब से और मुस्लिम लीग नून की जानिब से दुहाइयाँ दी जा रही हैं कि अब तमाम सियासी जमातें, हुकूमत और तमाम इदारे, स्टेक होल्डर्स जो हैं, अब वो एक पेज पर आएँ, एक प्लेटफॉर्म पर बैठकर बात करें और मुल्क की मुफाद की खातिर आपस में मिलकर फ़ैसले करें। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि इदारों की जो निशानदही की गई है, उसकी इदारों में डेफिनेटली इसमें अदलिया है, इस्टेब्लिशमेंट है, इसमें तमाम इदारे आ जाते हैं। तो अब इस्टेब्लिशमेंट को तो बराह रास्त ये मौजूदा सूरत हाल को भांपते हुए नाम नहीं लिया गया, लेकिन इदारों का कहा गया मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की जानिब से कि तमाम इदारे, तमाम सियासी जमातें, तमाम हुकूमतें, तमाम स्टेक होल्डर्स ये सब आएँ, मिलें, बैठे एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हों और मुल्क की जो मौजूदा इस वक्त सूरत हाल है, इस मझदार में से मुल्क को निकाला जाए। तो आइए मिलकर बैठते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये वही हुकूमत है जिसकी जानिब से ये कहा जाता था कि 9 मई वालों के साथ बात नहीं करेंगे। अब यही 9 मई वाले जो हैं, जब इस बारे में उनसे पूछा गया तो इस पर हुकूमत का क्या मौक़िफ़ है। और दूसरी जानिब जलसा होने जा रहा है। आज 2 दिन बाकी रह गए हैं और 2 से 3 दिन बाद 2 दिन बाद ये जो होने वाला जलसा है, ये जलसा क्या वाकई होने जा रहा है। इस जलसे के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑन ग्राउंड कोई तैयारियां हमें नज़र नहीं आ रही हैं। क्या जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की जानिब से इस जलसे को लेकर के। ये जलसा, इस जलसे की तैयारियाँ और साथ साथ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है। इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में नाज़रीन ग्रामी अब साइबर सिक्योरिटी जो है उसको ज़रूरी करार दे दिया गया। साइबर सिक्योरिटी बेसिकली है क्या, अब होने क्या जा रहा है, इस पे आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, इसका स्टांस, ये जो जलसा मंसूख किया गया था और अब जो जलसा होने जा रहा है, इस पे कुछ अंदर की खबर है वो आपके साथ शेयर करेंगे। और ये जो मुज़ाकरात के लिए, ये जो बात करने के लिए कहा जा रहा है, ये बात होने जा रही है, मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो क्या कहती है कि आज की इस कोर कमांडर में भी डिस्कशन हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो दावे किए जा रहे हैं, और दूसरी जानिब खान साहब की रिहाई, इस पे भी बड़ा इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को आज की उस रिहाई के साथ जोड़ा जा रहा है। तो वी लोग देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो हम आते हैं मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, आज के इस वी लोग में बात करेंगे कि वो जो इशारतन बात कर रहे हैं, इदारों का कह रहे हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं ले रहे हैं। वो ज़ाहिर है कि वो चाहते हैं कि अब कोई ना कोई बीच का रास्ता निकाला जाए। अब ये हुकूमत जो है, ये बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है, फ्लॉप हो चुकी है। ये नाकाम हुकूमत जो है, अब ये हुकूमत इमरान खान के साथ बात करना चाहती है। इमरान खान जो है वो हामी है क्या इनके साथ बात करने के लिए, या फिर जो है ये मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो है, इतनी बड़ी बात जो है, ये बेसिकली इनका इजलास हुआ था। इजलास की कुछ अंदरूनी कहानी आपके सामने रखूँ तो ये मुशावरती इजलास जिसकी सदारत मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने खुद की थी, इसमें उनकी साहबजादी मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा भी मौजूद थी। इजलास जब हुआ, तमाम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप थी, इनसे जब पूछा गया, इनसे जब मुशावरत की गई कि हाँ भाई, अब हमारे पास तो कोई हल नहीं है, हमें तो लग नहीं रहा कि ये मुल्क को जो इस वक्त मुल्क की मईशत है, इस डूबती हुई कश्ती को किस तरह से पार लगाना है। क्योंकि मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो है, उनकी जानिब से जो दावे किए जा रहे हैं कि उन्होंने 14 रुपये फ़ी यूनिट बिजली की कीमत कम की थी, उस बिजली की कीमत को कम करने में अब IMF का प्रेशर भी आ गया। इसमें IMF की जानिब से इनको कहा गया है कि भाई, आप लोग कौन होते हैं, सूबाई हुकूमतें कौन होती हैं ये फ़ैसला करने वाली कि आपने अपनी आवाम को रिलीफ देना है, और आपने 14 रुपये फ़ी यूनिट इस आवाम को रिलीफ देना है। तो मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो है, उनकी सख्ती आ गई है। लेकिन ये जो मुशावरती इजलास था, इसमें उनके अब्बा जान ने, सदर मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी बेटी को उनकी परफॉर्मेंस पे, मतलब ये जो उन्होंने कदम उठाया है, इस पर उन्होंने उनको शाबाश दी। रिलीफ मिला है या नहीं मिला है, तो बिजली के बिल जो है वो साफ बता रहे हैं। आपका भी बिल आया होगा, मेरा भी आया। अब इसमें फ़ी यूनिट हमें 14 रुपये रिलीफ मिला है या नहीं, ये तो इसको एक अदर साइड पे रखते हैं। इस पर एक पूरा मैं डिटेल वीलॉग कर भी चुकी हूँ और मज़ीद भी करेंगे आने वाले वीलॉग्स में इस पर बात कि कितना ये रिलीफ हुकूमत दे रही है और बिजली की कीमतों में बेसिकली ये आवाम को किस तरह से इन्होंने घुमाया है, ये घन चक्कर है क्या, इस पर एक अलग से पूरा डिटेल वीलॉग बनता है। बहरहाल
میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ان کی مشاورتی اجلاس میں ان کی زیر صدارت اس مشاورتی اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب ہم کو بات کرنی ہے. اور بات کرنے کے لیے کیسے ہو سکتا تھا کہ ملک کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، اس کو نگلیکٹ کیا جاتا ہے، اس کو اگنور کر کے یہ سب پہلے ہی اکٹھے ہیں. اتحادی حکومت ہے، یہ اتحادی حکومت عوام کو ریلیف کیا دے رہی ہے، عوام کو ڈیلیور کیا کر رہی ہے آپ کے سامنے. اب یہ ناکام ہو چکے ہیں. اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تمام ان کی جانب سے اب انڈائریکٹلی کہا جا رہا ہے کہ ادارے آئیں، تمام سیاسی جماعتیں آئیں، حکومتیں آئیں، اسٹیک ہولڈرز آئیں، مل کے بیٹھیں اور ملکی سیاسی اس وقت ملکی مفاد کی خاطر فیصلے کیے جائیں. میاں محمد نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے. اچھا جی، مشاورت جب کی گئی تو اب اس میں جو اداروں کا نام لیا جا رہا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا، ان ادر ورڈس اسٹیبلشمنٹ کو کہا جا رہا ہے کہ خدا را اب ہماری ہیلپ کریں، ہمیں لایا تو گیا تھا پاکستان میں، اب اس منجھار سے ہمیں نکالا جائے. اب جب پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ جو ہمیں مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے، جو بات کرنے کا کہا جا رہا ہے، جو بیٹھنے کا کہا جا رہا ہے، بیسیکلی رؤف حسن صاحب کہتے ہیں کہ ہم لوگ آلریڈی جو ہیں وہ رابطے میں ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ہمارے کچھ لوگ. اور پچھلے ویلاگس میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ محمود خان اشرف زئی کا تو سبھی جانتے ہیں، لیکن یہ رؤف حسن صاحب جو ہیں یہ بھی بیسیکلی اسٹیبلشمنٹ کے ایک خاص جو ہے وہ بندے مانے جاتے ہیں، جانے جاتے ہیں. اب رؤف حسن صاحب کی جانب سے اتنا بڑا دعویٰ کیا جانا، اس کو ہرگز فراموش نہیں کیا جاتا، اگنور نہیں کر سکتے ہم. ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے کچھ لوگ، ہماری لیڈرشپ کے کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں، اور اسی رابطے کے پیش نظر ہم نے اپنا پچھلا جلسہ منسوخ کیا تھا. بیسیکلی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ ہونے کی وجہ سے ہمیں کہا گیا تھا اور اسی وجہ سے ہم نے وہ جلسہ منسوخ کیا تھا. اب دیکھیں کہ 2 دن بعد جو جلسہ ہونے جا رہا ہے آن گراؤنڈ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کچھ بھی ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا. زیرو ان کی جو ہے وہ اسٹریٹجی ہے، ان کی پلاننگ ہے، کچھ بھی مطلب کہ کارکنان کے حوالے سے ان کو کوئی لائحہ عمل دیا ہو، کوئی گائیڈ لائن دی ہو، کوئی پلان دیا ہو کہ کارکنان نے بیسیکلی کرنا کیا ہے، انہوں نے نکلنا کہا ہے، انہوں نے اکٹھے کہاں پہ ہونا ہے. اب جلسہ کہہ دیا جاتا ہے کہ اسلام آباد میں، لیکن آن گراؤنڈ ہوتا ہوا کچھ نظر نہیں آ رہا. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے بڑی حد تک امکانات ہیں کہ یہ جو 2 دن بعد ہونے والا جلسہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا، یہ بھی منسوخ ہو سکتا ہے. اور یہ بڑی خبر ہے جو میں آپ کو دے رہی ہوں. اب یہ جلسہ جو ہے یہ کس وجہ سے منسوخ کیا جائے گا، یہ خبر بھی آپ کے سامنے رکھوں گی، کیونکہ اب پہلا جو جلسہ منسوخی تھا اس کو تو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ مؤخر کیا جانا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہا جا رہا ہے. لیکن ابھی اگر یہ سارے پھر دوسری جانب جب عمران خان کی جب یہ مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ دیگر ہے، باقی لیڈرشپ ہے، ان سے جب پوچھا جاتا ہے کہ یہ آپ لوگ کہتے تھے کہ آپ 9 مئی والوں سے مذاکرات کسی بھی طرح سے نہیں کریں گے، ان سے بات نہیں کریں گے، تو اب کس وجہ سے یہ اتنا بڑا فیصلہ کیا گیا آپ کے قائد کی جانب سے. تو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہے انہوں نے وہ شاہزیب خان زادہ صاحب کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں بیٹھ کے انہوں نے کہا نہیں، یہ 9 مئی والے ہم نہیں تحریک انصاف کو کہتے تھے، یہ اسٹیبلشمنٹ ان کو کہتی تھی، یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو 9 مئی والے کہا جاتا ہے، ہم تو کہتے ہی نہیں ہیں کہ 9 مئی والے ہیں. اس قدر اس نہج پہ یہ حکومت جو ہے یہ آ چکی ہے کہ اب اس سے بھی ڈینائی کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یہ انہی کا بیانیہ تھا، انہی کا یہ نعرہ تھا، انہی کی یہ الزام تھا، اور اسی الزام کو انہوں نے کیش کیا، اسی پتے کو، اسی کارڈ کو انہوں نے کھیلا. اور اب ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں، ہم نے نہیں کہا، ہم نہیں کہتے تھے کہ 9 مئی والے ہیں. بہرحال اب یہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو کہا جا رہا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ مولانا فضل الرحمان اور محمود خان اشرف زئی سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں سے بات چیت کو جاری رکھنے کا فیصلہ اس مشاورتی اجلاس میں کیا گیا تھا، جس کی صدارت میاں محمد نواز شریف صاحب کر رہے تھے، جنہوں نے کہا کہ ملک کو معاشی بحران سے ہم نے نکالنا ہے اور ہم سب نے مل کے بیٹھنا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین گرامی اب یہ بھی خبر ہے کہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے، اس کور کمانڈر کانفرنس میں بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، خاص طور پہ جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کو ضروری بنایا جا رہا ہے. اور اب ہر اس سازش کے خلاف آخری ہاتھوں سے نمٹنے کے لیے لائحہ عمل ترتیب دے دیا گیا ہے، جو کہ ملکی جو ہے سیکیورٹی یا ملکی ساکھ کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کریں. یعنی کہ سوشل میڈیا کو اب کنٹرول کرنے کے لیے پہلے تو اس حکومت نے مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک فائر وال جو ہے وہ انسٹال کی تھی، اور اس کو خمیازہ جو ہے پوری قوم کو بھگتنا پڑا تھا. تمام تر صورتحال، تمام تر حالات آپ کے سامنے ہیں. لیکن اب کور کمانڈر کانفرنس میں یہ فیصلہ کیا جانا ہے کہ اب ہم سائبر سیکیورٹی جو ہے اس کو ضروری بنائیں گے. تو اس میں اب سوشل میڈیا جو ہے اس کے خلاف کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ شدید قسم کی تیار ہونے جا رہی ہے. ناظرین گرامی ساتھ ہی ساتھ یہ بھی خبر ہے کہ اب دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کی جانب سے ابھی کوئی ہاں یا نہ کا کوئی بھی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آ رہی ہے. ان کی جانب سے یہ جو کہا جا رہا ہے نون لیگ کی طرف سے کہ اب ہم بات کریں، آئیں، بیٹھیں، ملیں،
फैसले करें। अभी तक जरदारी साहब की तरफ से या बिलावल की तरफ से कोई सिंगल स्टेटमेंट भी सामने नहीं आई है, ताहम वो अपना फोकस किए हुए हैं हुकूमत पे। जी हाँ, अभी पंजाब के अंदर भी कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं मज़ीद, जिनको कि दूर किया भी गया था, मज़ीद जो है वो इजलास पे इजलास हो रहे हैं। बिलावल साहब जो हैं उनको शहबाज शरीफ ने पहले भी मनाने की कोशिश की, अब भी, कि मतलब हुकूमत जो है हर हद तक जाने के लिए तैयार है कि किसी ना किस तरह से सूरत हाल को कंट्रोल किया जाए और हम अब इसमें से निकले। जिस शिकंजे में वो खुद फंसे थे उस शिकंजे से निकलना चाहते हैं, लेकिन अब जरदारी साहब जो हैं वो किस हद तक इस हुकूमत का साथ देते हैं। और शिकंजे से निकलने के लिए, इस मौजूदा क्राइसिस से, सूरत हाल से निकलने के लिए मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो उनकी जानिब से मज़ीद क्या ला है अमल तरतीब दिया जाता है। हाँ, ये ज़रूर कहा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके वो जो ताल्लुकात थे, जो डेड लॉक था, वो डेड लॉक अब वैसा नहीं रहा है बल्कि टूट चुका है। उस डेड लॉक को तोड़ने के लिए रऊफ़ हसन साहब कहते हैं कि हम काम कर रहे हैं और मज़ीद भी काम करेंगे और आइंदा आने वाले दिनों में इसके कुछ आपको रिजल्ट्स जो हैं वो भी नज़र आना शुरू हो जाएंगे। अब देखें, अब ये जो जलसा हुआ था 2 दिन बाद, ये जलसे से तमाम तर सूरत हाल जो है वो जुड़ी हुई है। अब पहले जलसे को मंसूख किया जाना इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे, और अब जो जलसा 2 दिन बाद है उसकी ऑन ग्राउंड कुछ नहीं हो रहा। मीन्स के ये जलसा जो है बड़े चांसेस हैं कि ये ना हो। इस जलसे को, जिस तरह पिछले जलसे को जोड़ा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी मुस्तकबिल से, इस जलसे के हवाले से कोई भी ऐसी बात अभी तक सामने नहीं आ रही है। वीलॉग से इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और साथ ही साथ मुझे आपकी फ़ीडबैक की ज़रूरत है। अपना फ़ीडबैक ज़रूर दिया कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपनी दुआओं में मुझे याद रखा करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।